एक तरफ एक बागी बनो। कभी या तो दूध रखो तो या तो पाँव रखो तो दूध में रखो या दही में रखो। एक पाँव दूध में और एक पाँव दही में। ऐसा नहीं होना चाहिए। या मोम बन जाओ या पत्थर बन जाओ, दो रंगी छोड़ दे एक रंग हो जा। सरापा मोम बन या संग हो जा। दो रंगी अच्छी चीज नहीं है, एक रंग हो जाओ। पत्थर बनते हो पत्थर ही बन जाओ, मोम है तो मोम बनो। तो ये है इमाम हुसैन का सबक। इमाम हुसैन ने दुनिया के सामने जो सबक दिया वो बड़ा ऊंचा सबक दिया। जैसे आज हमारे सीने मामूर है, आज हम गालियां सुनते हैं, बरसों से सुन रहे हैं, लेकिन हमारे चेहरों पर कभी मलाल, क्योंकि हम महदवी हैं और महदवियों की खुसूसियत अल्लाह ने कुरान में बयान की है। ला यखाफून लौमत लाइम, किसी मलामत करने वाले दुश्मन की मलामत का खौफ मत करो, अपना काम किए जाओ। ये बहुत बड़ा पैगाम है, महदवियों की अलामत है। तो इससे मालूम हुआ महदवी किसी की मलामत नहीं करता। जो महदवी है वो किसी की मलामत नहीं करता, और महदवी वो भी होता है जो कोई दूसरा मलामत करता है तो उसके लिए दुआ कर देता है। मलामतों का प्रोपेगेंडा मत करो। अगर आप कहते हैं और के साहब वो बुजुर्ग कहाँ हैं, अब तो सब गुनाहों में हैं। अल्लाह के रसूल ने कहा, अल्लाह ने कहा, जिसने किसी मुसलमान के ऐब को छुपाया क़यामत के दिन अल्लाह उसके ऐब को छुपाएगा। अरे बिल्ली पाखना करती है तो अपनी गिलाजत को छुपाती है, और उससे बदतर निकले इंसान अशरफुल मखलूकात। आप ऐब को उछालो तो अपने ऐब को उछालो, गैरों के ऐब को नहीं उछालना चाहिए। वो कुछ भी करता हो सजा भुगतेगा वो अल्लाह के पास। हमारा काम तो यह है कि उसको छिपा दो। आज ऐबों को, लोगों के ऐबों को और खुद के ऐब को छुपा लेते हैं। खुद के ऐब को छुपाते हैं और दूसरों के ऐबों को झांक झांक कर देखते हैं। हम अपने तौर पर कपड़ा जरा हट जाता है, लुंगी हट जाती है तो फौरन यूं कर लेते हैं नहीं, और दूसरे को जब झांक कर देखते हैं। ये तो बहुत गलत बात है ना। बहुत गलत, बहुत गलत। ऐब सबका ऐब है, हमको किसी का ऐब छुपाने की जरूरत है। अपना ऐब छुपाना नहीं, कोशिश करो कि अल्लाह से माफी मांगो। अल्लाह सत्तार अयूब है। हम ऐब छुपाएंगे तो कल खुदा से कहेंगे बारी ताला इस तमाम महफिल में पैगंबर हैं, औलिया हैं, शुहदा हैं, सुलहा हैं, मेरे मानने वाले हैं, मेरे जिनकी मेरी इज्जत करते थे, मेरे खदमोशी करते थे, मुझे बड़ा समझते थे। है अल्लाह तू इनके सामने मुझे रुसवा मत कर। मैं गुनाह कर लिया हूँ, मैं पर छुप कर गुनाह किया हूँ। अय अल्लाह तू जानने वाला है, दाना है, बीना है। फरिश्तों ने लिखकर तेरे सामने पेश किया है, पर मेरी इल्तिजा ये है कि अल्लाह इन सब के सामने मुझे रुसवा मत कर। तो अल्लाह पूछता है तू दुनिया में किसी के ऐब को छुपाया था? तो कहता है मैंने किसी के ऐब को जाहिर नहीं किया। तो अल्लाह कहता है तू इंसान होकर किसी के ऐब को जाहिर नहीं किया, मैं खुदा होकर तेरे ऐब को जाहिर करूंगा, मैं छुपा देता हूँ। मैं खुदा होकर, मैं तुझसे बड़ा हूँ, तू इंसान होकर छुपाया तो मैं तेरे ऐब को आज जाहिर नहीं करूंगा, मैं छुपा देता हूँ, क्योंकि मैं सत्तार अयूब हूँ। तू मेरी एक सिफत को लेकर जाहिर किया, आज मैं अपनी सिफत को जाहिर करूंगा। और अगर हमने ऐसा नहीं किया और सबके ऐबों को हम टटोलते रहे, लोगों के सामने उछालते रहे, तो खुदा पूछेगा क्या तूने ऐब जाहिर किए थे? और हाँ मैं तो जाहिर करता ही था। खुदा कहेगा तूने जो काम किया है मैं वो भी वो काम करूंगा। इन सबके सामने तुझे जलील करूंगा, मैं सबके सामने तुझे शर्मसार करूंगा, तेरे ऐबों को खोल खोल कर बयान करूंगा। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो सुन्नत है, रसूल की जो सीरत है वो यही है। इमाम हुसैन ने कभी गाली नहीं दी। चाहते तो कह सकते थे यजीद तू कितने हरम में तेरी औरतें हैं जो नाजायज हैं रखा हुआ है, शराब पीता है, कबाब पीता है, फलां करता है, मैं तेरे हाथ पर बैयत करूं।
امام حسین نے کوئی آیت کو ظاہر نہیں کیا. اس نے بہت ہی برا بھلا کہا, لوگوں نے برا بھلا کہا, امام حسین نے برداشت کر لیا اور شہید ہو گئے, لیکن آپ نے نہیں کیا. تو آج ہم کو بھی یہ چاہیے کہ ہم کسی کے آیت کو نہ ظاہر کریں, اپنے منہ سے بولیں, نہ کوئی بولتا ہو بکتا ہو تو اس کے آیت کی سنیں, ورنہ قیامت کے دن تم اللہ سے کیا معافی مانگو گے؟ اور جب اللہ پوچھے گا تو اللہ تم کیا جواب دو گے؟ تم ہم کو کیا پڑی ہے کسی کے تعلق سے؟ اپنی نبھیڑ تو ہم کو ہمارا درست کر لینا ہے, دوسروں کو درست کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ہاں کوئی آتا ہے اور پوچھتا ہے تو درست کرو, مگر ہم کو سب کے سامنے جا کر خواہ کے ایک عیب جو ہے اور ایک بات کو بنا کر عیب بنا کر پیش کرنا, یہ تو بہت ہی بری بات ہے. بہت بری بات. صحیح کو غلط پیش کرنا, اور مروڑ کر پیش کرنا, حاصل کیا ہے؟ کیا یہ چند لوگ جو تعریف میری کرتے ہیں, اگر یہ تعریف کرنا چھوڑ دیں تو میں خدا کے پاس ایسے ہی چلے جاؤں گا؟ کیا عالم الغیب نہیں ہے اللہ؟ بہت بڑا. کیا خدا دانا بینا نہیں ہے؟ ہم کس منہ سے اللہ کے پاس جائیں گے؟ جاؤ خدا کے پاس, اپنے سینے کو صاف کر کے لے کے جاؤ, اور جب تک تمہارا سینہ صاف نہیں ہوگا خدا کا دیدار کہاں ہوگا؟ تم تو مانتے ہی نہیں خدا کے دیدار کو. خدا کے دیدار کو کہاں مانتے ہیں؟ خدا کا دیدار تو ہوگا تو مرشد سے تعلق پیدا کرو گے. مرشد نہیں ہے تو شیطان مرشد بن جاتا ہے. بے شک. من لیس لہ شیخ فالشیطان شیخ, جس کا کوئی مرشد نہیں ہوتا اس کا مرشد کون ہوتا ہے؟ شیطان ہو جاتا ہے. اس لیے اپنے مرشد کو پکڑو, مضبوطی کے ساتھ اس کے دامن کو پکڑو, اس کے کہے پر عمل کرنے کی کوشش کرو. وہی مرشد آپ کو بولتا ہے زنا کر, شراب پی, سود کا کاروبار کر, نماز مت پڑھ, کوئی مرشد بولا ہوگا؟ بالکل نہیں. سب یہی بولتے ہیں نماز پڑھو, روزہ رکھو, زکات دو, حج کرو, نیک کام کرو, ذکر کرو, کسی کی بھلائی کرو. ہمارے پاس اتنا وقت ہی نہیں ہے کہ ہم کسی کو یاد کریں, جبکہ ہم اللہ تعالیٰ کو یاد کریں. اپنے گناہوں کو ہم یاد کر کے روتے رہیں جو بقیہ عمر ہے. کیا کریں گے آپ؟ لوگوں کی سنتے بیٹھیں گے. دو آدمی ایک باغ میں گئے, بڑا باغ تھا, لال باغ, ہر قسم کے پھول, ہر قسم کے پھل, بڑا خوبصورت ہے. دو آدمی گئے, دونوں تھیلیاں لٹکائے ہوئے ہیں. ایک آدمی پھولوں کو, اچھے پھولوں کو چن کر ڈالتا تھا, اور ایک آدمی کانٹے چنتا تھا. وقت پاؤں میں کانٹا چبھا, اٹھا کر ڈال دیا. جب دونوں گیٹ سے باہر نکلے تو ایک کے پاس پھول تھے اور ایک کے پاس کانٹے تھے. قیامت کے دن بھی دو جھولیاں ہوں گی. آپ پھول لے جائیں گے تو اس کا سلا آپ کو پھول میں رکھا جائے گا, اور کانٹے لائیں گے تو خدا کہے گا اسے کانٹوں سے پیار ہے, اس کا بستر انہی کانٹوں سے سجا دو جسے وہ چن کر لایا ہے. آپ کانٹوں پہ سونا پسند کریں گے؟ پھول چنو. آپ برائی ہو رہی ہے تو ڈھانپو, اسے اچھالنے سے کوئی فائدہ نہیں ہے. ہاں آنا, تمہاری آنا کو تسلی ہوتی ہے کہ میں نے اس کو آج بدنام کیا, بس آج میں بہت بڑا کام کر لیا. آج کا کیا ہے, آج کا اچیومنٹ کیا ہے؟ وہ آج فلاں کو میں گالیاں دیا اور اس کو بدنام کر دیا, آج کا میرا اچیومنٹ. دیکھو کہ خدا کے پاس اعمال کیا تو لے جائیں گے. کبھی کسی کو برا مت کرو, نیک راستے پر چلو, نیک ہاتھ میں ہاتھ دو, خدا سے دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ آپ کو صحیح راستہ دے, اور امام حسین کی شہادت کے سلسلے میں اللہ ہم کو صحیح راستے پر رہنے, اڑنے اور لڑنے کی توفیق عطا فرمائے.